इस वक्त हमें वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल साहब ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सर बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने के लिए। एक बड़ी खबर है और अब से थोड़ी देर पहले अता तारड़ भी गुफ्तगू कर रहे थे मीडिया से, उन्होंने इसमें यही कहा है कि जिस तरह का उनका काम था उसका अंजाम अब उनके सामने है। क्या कमेंट करेंगे? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि इमरान खान साहब पिछले 6-7 सालों से इनके खिलाफ जितने बदउनवानी के केसेस हैं उनमें लीगल बैटल्स लड़ रहे थे टेक्निकलिटीज की बुनियाद पर, और किसी भी केस में जो उनके खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है उन्होंने कभी उसके मेरिट के ऊपर उसको कंटेस्ट नहीं किया। मिसाल के तौर पे फॉरेन फंडिंग केस जो है उसमें उन्होंने कभी ये बात डिनाई नहीं की कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन से और स्टेट बैंक से अकाउंट्स को छुपाया है। उन्होंने कभी इस बात को ब्लैक एंड वाइट में डिनाई नहीं किया कि उन्होंने गैर मुल्की ज़राए से और ममनुआ ज़राए से फंडिंग हासिल की है। वो अदालतों के गिर्द घूमते रहे और किसी ना किसी टेक्निकल बुनियाद पे जब इलेक्शन कमीशन में इस बात शुरू होती थी वो हाई कोर्ट पहुंच जाते थे, हाई कोर्ट में होती थी तो सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते थे, सुप्रीम कोर्ट में होती थी तो फिर वो किसी बहाने से उसको इल्तवा में डालते थे। तो ये सारा अमल तोशा खाना केस में भी पिछले कई सालों से चलता रहा। यही अमल जो है हम अल-कादिर ट्रस्ट के अंदर देख रहे हैं। अब वो फाइनली जो अमल है उनका कानून से खेलने का, उसके पत्ते उनके ख़त्म होते जा रहे हैं और इन केसेस के ट्रायल के नतीजे में उनके खिलाफ जो शिकायत हैं वो अदालत के सामने मेरिट के ऊपर उनके खिलाफ फैसले हो रहे हैं। और आप देखेंगे कि जो जो ये अमल चलेगा पाकिस्तान के अवाम को पता चलेगा कि वो शख्सियत की जो खुद को नहायत ईमानदार होने का एक बहरूप इख्तियार करके लोगों को धोखा देती थी, उन्होंने कितनी बदउनवानियां की हैं। देखिए मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं। आज से तकरीबन 10 महीने पहले फाइनेंशियल टाइम्स जो पूरी दुनिया में मोतबर तरीन अखबार समझा जाता है उसने ये खबर शाये की कि इन्होंने चैरिटी के पैसे अपने सियासत के अंदर इस्तेमाल किए। जो फंड रेजिंग शौकत खानम के लिए बरतानिया में की गई, जो वहाँ पे नुमाइशी मैच खेले गए, फंड रेजिंग की गई चैरिटी के लिए, उस पैसे को इन्होंने अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। आज तक इमरान खान साहब ने उस अखबार को एक नोटिस भी नहीं भेजा और बरतानिया में कोई केस नहीं किया जबकि डेली मेल में जब इन्होंने शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ खबर छपवाई थी तो उसको शहबाज शरीफ साहब ने फौरी तौर पे बरतानिया में चैलेंज किया और उसको झूठा साबित किया। क्योंकि अगर इमरान खान साहब बरतानिया में केस करते हैं फाइनेंशियल टाइम्स के खिलाफ तो वो सारे सबूत मंजर आम पे आ जाएंगे कि किस तरह ये चैरिटी के पैसों को सियासत में इस्तेमाल करते रहे। तो मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है इनके एहतसाब का। ये जो खेल खेलते रहे हैं उसका टाइम अप हो गया है और लोगों को पता चलेगा कि ये शख्स जिसने सिर्फ सोशल मीडिया की ताकत के साथ लोगों को एक बहरूप धार के अपनी ईमानदारी का बहुत डंका बजाया, दरअसल जितनी बदउनवानी इन्होंने की है। देखिए अल-कादिर केस के अंदर पाकिस्तानी कौम के 60 अरब रुपए खजाने से इन्होंने उड़वा दिए एक जाती किसी से फेवर लेने के लिए, प्लॉट लेने के लिए, जेवर लेने के लिए, मुल्क का 60 अरब का नुकसान कर दिया। वो भी ओपन एंड शट केस है, उसमें 2 हफ्ते 4 हफ्ते या जब भी कोई टाइम लग सकता है, लेकिन आप दुनिया की किसी अदालत में अल-कादिर ट्रस्ट केस को ले जाएं, जज आंखें बंद करके सजा देगा क्योंकि वो इतना फुल प्रूफ केस है, उसमें हर चीज रिकॉर्ड के ऊपर है। तो अब इमरान खान साहब ने जो दूसरों के लिए फंदे लगाए थे अब उस जाल के अंदर ये खुद फंस रहे हैं और अपने ही जो बदउनवानियां हैं उनका ये जो सजा काटेंगे इंशाअल्लाह ताला। और मैं समझता हूँ कि इस कानून के अमलदारी से पाकिस्तानी सियासत में कुछ ठहराव आएगा और वो जो एक तूफान बदतमीजी थी और एक डिसरप्शन थी वो खत्म होगी और मुल्क एक सियासी इस्तेकाम की तरफ आगे बढ़ेगा। अच्छा सर, ये खबरें भी मौसूल हो रही हैं कि मुश्तरका मफादात काउंसिल ने जो नई डिजिटल मरदमशुमारी के नताइज हैं उनकी मंजूरी दे दी है। आपके पास क्या इतलात हैं, अगर आप शेयर कर सकें समाज के साथ? मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास जारी है, उसमें एक वक्फा हुआ है, 2:30 बजे दोबारा इजलास जारी होगा और जब इजलास खत्म होगा तो फिर उसके बारे में बाज़ाब्ता एलानिया जारी किया जाएगा। इमरान खान साहब पिछले 6-7 सालों से इनके खिलाफ जितने बदउनवानी के केसेस हैं उनमें लीगल बैटल्स लड़ रहे थे टेक्निकलिटीज की बुनियाद पर, और किसी भी केस में जो उनके खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है
انہوں نے کبھی اس کے میرٹ کے اوپر اس کو کنٹیسٹ نہیں کیا. مثال کے طور پہ فورن فنڈنگ کیس جو ہے اس میں انہوں نے کبھی یہ بات ڈینائی نہیں کی کہ انہوں نے الیکشن کمیشن سے اور اسٹیٹ بینک سے اکاؤنٹس کو چھپایا ہے. انہوں نے کبھی اس بات کو بلیک اینڈ وائٹ میں ڈینائی نہیں کیا کہ انہوں نے غیر ملکی ذرائع سے اور ممنوعہ ذرائع سے فنڈنگ حاصل کی ہے. وہ عدالتوں کے گرد گھومتے رہے اور کسی نہ کسی ٹیکنیکل بنیاد پہ جب الیکشن کمیشن میں اس بات شروع ہوتی تھی وہ ہائی کورٹ پہنچ جاتے تھے, ہائی کورٹ میں ہوتی تھی تو سپریم کورٹ پہنچ جاتے تھے, سپریم کورٹ میں ہوتی تھی تو پھر وہ کسی بہانے سے اس کو التوا میں ڈالتے تھے. تو یہ سارا عمل توشہ خانہ کیس میں بھی پچھلے کئی سالوں سے چلتا رہا. یہی عمل جو ہے ہم القادر ٹرسٹ کے اندر دیکھ رہے ہیں. اب وہ فائنلی جو عمل ہے ان کا قانون سے کھیلنے کا, اس کے پتے ان کے ختم ہوتے جا رہے ہیں اور ان کیسز کے ٹرائل کے نتیجے میں ان کے خلاف جو شکایات ہیں وہ عدالت کے سامنے میرٹ کے اوپر ان کے خلاف فیصلے ہو رہے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ جو یہ عمل چلے گا پاکستان کے عوام کو پتہ چلے گا کہ وہ شخصیت کہ جو خود کو نہایت ایماندار ہونے کا ایک بحروب اختیار کر کے لوگوں کو دھوکہ دیتی تھی, انہوں نے کتنی بدعنوانیاں کی ہیں. دیکھیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آج سے تقریباً 10 مہینے پہلے فائنینشیل ٹائمز جو پوری دنیا میں معتبر ترین اخبار سمجھا جاتا ہے, اس نے یہ خبر شائع کی کہ انہوں نے چیریٹی کے پیسے اپنے سیاست کے اندر استعمال کیے. جو فنڈ ریزنگ شوکت خانم کے لیے برطانیہ میں کی گئی, جو وہاں پہ نمائشی میچ کھیلے گئے, فنڈ ریزنگ کی گئی چیریٹی کے لیے, اس پیسے کو انہوں نے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا. آج تک عمران خان صاحب نے اس اخبار کو ایک نوٹس بھی نہیں بھیجا اور برطانیہ میں کوئی کیس نہیں کیا جبکہ ڈیلی میل میں جب انہوں نے شہباز شریف صاحب کے خلاف خبر چھپوائی تھی تو اس کو شہباز شریف صاحب نے فوری طور پہ برطانیہ میں چیلنج کیا اور اس کو جھوٹا ثابت کیا. کیونکہ اگر عمران خان صاحب برطانیہ میں کیس کرتے ہیں فائنینشیل ٹائمز کے خلاف تو وہ سارے ثبوت منظر عام پہ آ جائیں گے کہ کس طرح یہ چیریٹی کے پیسوں کو سیاست میں استعمال کرتے رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے ان کے احتساب کا. یہ جو کھیل کھیلتے رہے ہیں اس کا ٹائم اپ ہو گیا ہے اور لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ شخص جس نے صرف سوشل میڈیا کی طاقت کے ساتھ لوگوں کو ایک بحروب دھار کے اپنی ایمانداری کا بہت ڈنکا بجایا, دراصل جتنی بدعنوانی انہوں نے کی ہے. دیکھیے القادر کیس کے اندر پاکستانی قوم کے 60 ارب روپے خزانے سے انہوں نے اڑوا دیے ایک ذاتی کسی سے فیور لینے کے لیے, پلاٹ لینے کے لیے, زیور لینے کے لیے. ملک کا 60 ارب کا نقصان کر دیا. وہ بھی اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, اس میں 2 ہفتے 4 ہفتے یا جب بھی کوئی ٹائم لگ سکتا ہے. لیکن آپ دنیا کی کسی عدالت میں القادر ٹرسٹ کیس کو لے جائیں, جج آنکھیں بند کر کے سزا دے گا کیونکہ وہ اتنا فل پروف کیس ہے, اس میں ہر چیز ریکارڈ کے اوپر ہے. تو اب عمران خان صاحب نے جو دوسروں کے لیے پھندے لگائے تھے اب اس جال کے اندر یہ خود پھنس رہے ہیں اور اپنے ہی جو بدعنوانیاں ہیں ان کا یہ جو سزا کاٹیں گے انشاءاللہ تعالی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس قانون کے عملداری سے پاکستانی سیاست میں کچھ ٹھہراؤ آئے گا اور وہ جو ایک طوفان بدتمیزی تھی اور ایک ڈسرپشن تھی وہ ختم ہوگی اور ملک ایک سیاسی استحکام کی طرف آگے بڑھے گا. اچھا سر, یہ خبریں بھی موصول ہو رہی ہیں کہ مشترکہ مفادات کونسل نے جو نئی ڈیجیٹل مردم شماری کے نتائج ہیں ان کی منظوری دے دی ہے. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں اگر آپ شیئر کر سکیں سما کے ساتھ؟ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس جاری ہے, اس میں ایک وقفہ ہوا ہے, 2:30 بجے دوبارہ اجلاس جاری ہوگا اور جب اجلاس ختم ہوگا تو پھر اس کے بارے میں باضابطہ اعلامیہ جاری کیا جائے گا. ٹھیک ہے سر, احسن اقبال ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ سر, آپ نے سما کو وقت دیا. آپ نے بتایا کہ اس سلسلے میں ابھی اجلاس جاری ہے, جو بھی فیصلہ ہوگا وہ یقینی طور پر سامنے آ جائے گا.